नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। पहला पारा सूरह बकरा। लफ्ज़ी तर्जुमा। वला और ना तलबिसु मिलाओ हक़ को बिल बातिली बातिल के साथ व तक्तुमुल हक़ ना तुम छुपाओ हक़ को व अंतुम और तुम तालमून जानते भी हो। यहाँ अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को हक़ और बातिल को गलत मलत करने और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कतमान हक़ से मना फरमाया। इरशाद फरमाया सूरह बकरा में ही कि बेशक जो लोग इसको छुपाते हैं जो हमने वाज़िया दलीलों और हदायत में से उतारा है, इसके बाद कि हमने इसे लोगों के लिए किताब में खोल कर बयान कर दिया है, ऐसे लोग हैं कि इन पर अल्लाह लानत करता है। इस्तग़फ़ार। और सब लानत करने वाले इन पर लानत करते हैं। इस्तग़फ़ार। यहाँ पर बनी इसराइल की बात की जा रही है कि उनको हुक्म ये था कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे तो उनकी मदद की जाएगी और उनकी तस्दीक की जाएगी, क्योंकि पहली किताबों में तौरात, ज़बूर, इंजील में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र खैर था। उनके कबीले का नाम, उनके वालिद का नाम, उनकी वालदा का नाम, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी बताया गया था। वो कहाँ पैदा होंगे, वो किस शहर में होंगे, हर एक चीज़ के बारे में इनको मालूम था। और जब अहले मक्का उनसे पूछते हैं, वो कहते हैं कि आप पढ़े लिखे लोग हो, यानी आप पर किताबें नाजिल हुई हैं, तो हमें बताओ कि क्या ये अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। तो चाहिए तो ये था कि वो हक़ को छुपाते ना, मगर उन्होंने हक़ को छुपाया और सच को और झूठ को आपस में गलत मलत कर दिया। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्यों तुमने इस तरह किया, हालांकि तुम जानते भी थे। तो इस उनके गुनाह अज़ीम पर अल्लाह ने लानत फरमा दी। और अल्लाह की लानत क्या है कि अल्लाह ताला की रहमत से दूरी। जिस पर अल्लाह ताला रहमत ही ना करे तो सोचें कि उसका क्या हाल होगा। और सिर्फ अल्लाह की लानत नहीं है, सब लानत करने वालों की इन पर लानत है और ये क़यामत तक ये होती रहेगी लानत। हम पढ़ रहे हैं बनी इसराइल के बारे में, आप बेशुमार आयात सुनेंगे और देखेंगे कि उन्होंने किस किस तरह से सरकशी जो वो की, तो अल्लाह ताला ने उन पर फिर लानत कर दी। वाक़िमुस्सलाता, और नमाज कायम करो, वातुज़्ज़काता, और ज़कात अदा करो, वर्रकाऊ, और रुकू करो, मार्राकीन, रुकू करने वालों के साथ। अपने अहद के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाकर ये तीनों काम एहतमाम से करो। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम हक़ को ना छुपाओ, बल्कि तुम क्या करो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाकर ये तीनों काम एहतमाम से करो, यानी नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो और झुकने वालों के साथ, यानी बाजमात नमाज जो है उसकी भी ताकीद ज़ाहिर है कि ये तीनों हुक्म मानो। सूरह तौबा में फरमाया, फिर अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें तो इनका रास्ता छोड़ दो, बेशक अल्लाह बेहद बख्शने वाला नहायत रहम वाला है। देखें किस कदर अहम है ये नमाज और ये ज़कात, कि ये पहचान है मुसलमान की पहचान है नमाज और ज़कात। ये दोनों चीज़ें साथ साथ, जहाँ पर भी आप देखेंगे, नमाज बदनी इबादत है और ज़कात जो है वो माली इबादत है, और दोनों साथ साथ चलती हैं ये। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अल्लाह की राह में जब तक अपना माल खर्च नहीं करोगे, तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं होगा। क्योंकि अपना माल खर्च करना बहुत बड़े दिल गुर्दे का काम है, बड़े जिगरे वालों का ये काम है जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं और ये सोच कर करते हैं कि इसका अजर अल्लाह ताला से लेंगे, ना कि इंसानों से कि जिन पर खर्च किया जाए। नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें, ये मुसलमानों का ये सबसे समझे अहम निशानी है। ये
اور خیر سے یہ اب رمضان آ رہا ہے، آپ دیکھیں گے کہ ہم مسلمانوں کے جو بہت اہم شخصیات ہیں وہ کیا کرتی ہیں، وہ اپنے بینک اکاؤنٹ جو ہوتے ہیں وہ خالی کر لیتے ہیں، اس لیے کہ جو بینک والے ہوتے ہیں وہ اس میں سے زکوٰۃ نہ کاٹ لیں۔ یہ ہمارا حال ہے ہم مسلمانوں کا، جبکہ مسلمانوں کی یہاں نشانی بتائی جا رہی ہے کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں نے ارادہ کیا کہ ایندھن کا حکم دوں، وہ اکٹھا کیا جائے، پھر نماز کا حکم دوں، اس کے لیے اذان کہی جائے، پھر کسی آدمی کو حکم دوں کہ وہ لوگوں کی امامت کروائے، پھر ان آدمیوں کی طرف جاؤں جو نماز میں حاضر نہیں ہوتے اور ان سمیت ان کے گھروں کو جلا دوں۔ استغفر اللہ، استغفر۔ یہ رحمت للعالمین فرما رہے ہیں، یعنی اس قدر ناپسندیدہ عمل ہے کہ مسلمان ہو اور نماز نہ پڑھے۔ حضرت ام مکتوم تھے تو وہ نابینا صحابی تھے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول کہ میں نابینا ہوں، تو میں جب نماز کے لیے آتا ہوں تو مجھے کافی تکلیف اٹھانی پڑتی ہے، اور جب خاص طور پر بارش وغیرہ ہو جائے اور میرے گھر کے راستے میں جنگل بھی پڑتا ہے، تو کیا میں نماز گھر میں ادا کر لیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں کر لیا کرو۔ جب وہ واپس مڑنے لگے تو ان کو دوبارہ سے آواز دی گئی اور پوچھا کہ کیا تم اذان کی آواز سنتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ جی، اذان کی آواز میں سنتا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر آپ مسجد میں آ کر نماز پڑھیں، اگر آپ کے کانوں میں اذان کی آواز آتی ہے تو پھر آپ مسجد میں آئیں۔ پھر انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے اپنے گھر سے لے کے مسجد نبوی تک ایک رسی باندھ لی، اور پھر وہ اس رسی کے سہارے سے وہ مسجد تک آ جاتے۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم میں سے اگر کوئی بیمار ہو جاتا تو اس کو سہارا دے کر مسجد میں لایا جاتا۔ آپ کو معلوم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری نماز مسجد میں ادا کی وہ کس طرح سے لائے گئے مسجد میں، وہ کس طرح سے تشریف لائے مسجد میں، کہ حضرت علی اور حضرت ابن عباس نے دونوں طرف سے کندھوں سے ان کو پکڑا ہوا تھا، اور حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ میں ان کے پاؤں جو تھے وہ زمین پر جو لگ رہے تھے، گھسٹ رہے تھے، تو میں وہ دیکھ رہی تھی۔ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کہاں تک حکم پہنچتا ہے کہ آپ نے مسجد میں مردوں نے خاص طور پر جانا ہے نماز کے لیے۔ تو یہاں پر فرما رہے ہیں کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں اذان کے لیے کہوں، پھر وہ نماز کے لیے امامت کروائی جائے، اور میں ان لوگوں کے گھروں میں آگ لگا دوں کہ جو اذان کی آواز سے سنتے ہیں مگر نماز کے لیے نہیں آتے۔ تو اپنے دلوں میں اس چیز کا خوف جو ہے وہ لائیں، اپنے مردوں کو، بچوں کو، بیٹوں کو خاص طور پر اس طرح رغبت دلائیں کہ مسجد میں نماز کے لیے جائیں اور بعد جماعت نماز جو ہے وہ ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں نیک صالح اولاد سے نوازے تاکہ ہم انہیں دین کی طرف رغبت دلائیں تو ان کے دل مائل ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ مردوں کو خاص طور پر اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور یہ بات اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں بٹھا دے کہ نماز کس قدر اہم ہے، کہ نماز کے بغیر مسلمان کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا کہ کوئی مسلمان ہو اور وہ نماز نہ پڑھتا ہو۔ ہم نماز کے آخر میں پڑھتے ہیں، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین ویوم یقوم الحساب۔ ہم اس میں دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نمازی بنا اور ہمارے بچوں کو بھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، ہمیں اچھا اور پکا اور سچا نمازی بنائے اور متقین میں شامل فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا
انتا نستغفرک و نتوب الیک سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔